आज का टॉपिक है चंकिंग मेमोरी टेक्निक। तो ये चंकिंग मेमोरी टेक्निक जो है हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जिस लेवल पे और जो इससे हमें फ़ायदे लेने चाहिए वो हम इससे नहीं ले रहे, जबकि सारी दुनिया इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा ले रही है। सबसे पहले हम इस चीज़ को देख लेते हैं कि चंकिंग आखिर क्यों ज़रूरी है। जॉर्ज मिलर एक अमरीकी साइकोलॉजिस्ट था। 1956 में उसने बताया कि जो शॉर्ट टर्म मेमोरी होती है उसमें उसकी जो एवरेज कैपेसिटी है वो 7 है और प्लस माइनस 2, यानी कि शॉर्ट टर्म मेमोरी के अंदर कुछ 6-7 चीजें ही रह पाती हैं, इससे ज्यादा नहीं। तो जब कोई और चंक यानी कोई इंफॉर्मेशन का टुकड़ा, चंक का मतलब होता है टुकड़ा, तो आता है तो उसके पास दो चॉइसेस है। एक तो ये है कि किसी चंक को डिलीट कर दे और उसकी जगह वो चंक रख ले जो नई इंफॉर्मेशन आई है, या दूसरा तरीका ये है कि दिमाग को जोर लगा के किसी चंक को शॉर्ट टर्म मेमोरी से उठा के लॉन्ग टर्म मेमोरी के अंदर भेज दिया जाए। तो चंकिंग जो है ये बेसिकली ये शॉर्ट टर्म मेमोरी को लॉन्ग टर्म मेमोरी में कन्वर्ट करने में हेल्प देती है। चंकिंग है क्या चीज? चंकिंग है कि लार्ज इंफॉर्मेशन को अपने स्मॉल इंफॉर्मेशन के अंदर जो है वो ब्रेकअप करना है ताकि उसको रिटेन किया जा सके। यहां चंक से मुराद कोई अल्फाबेट भी हो सकता है, कोई डिजिट भी हो सकता है, कोई वर्ड भी हो सकता है, कोई सेंटेंस भी हो सकता है, और इसके साथ साथ कोई कोड भी हो सकता है। इसको जब हम अप्लाई करेंगे तो फिर आपको पता चलेगा कि चंकिंग कितनी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले ये देखें कि ये आपके पास एक फोन नंबर है। अगर इस सारे के सारे को आप याद करना चाहें तो ये याद नहीं होगा। तो इसके आप, चूंकि 5-6 तक आपकी कैपेसिटी है, तो इसके आप चंक्स बना लेते हैं। ये 31298238112 है, तो इसके आप चंक बना लेते हैं। तो उसको कर लेते हैं, नीचे देखें ये चंक बन चुके हैं। ठीक है, अब ये 312, 982, 381, 2। इसी तरीके से आपने अपने सेल फोन जो है याद करते हैं, आईडी कार्ड का नंबर याद करते हैं, बैंक अकाउंट याद करते हैं, अपने कोड जो है वो याद करते हैं। तो ये प्रैक्टिस चूंकि आप आमतौर पे करते रहते हैं, इसलिए ये आपको पता लग जाता है। अब ये देखें कि ये दूसरी एग्जांपल है कि इसको अगर आप याद करना चाहें तो इसको जितना मर्जी करें ये आपसे याद नहीं होगा। लेकिन जो ही आप इसको चंक्स बना लेंगे, तो चंक्स बनाते ही आप देखेंगे कि एक्स, और एक्स शुरू में भी है आखिर में भी है। तो ये आईबीएम या आईबीएम, और इसको दूसरा चंक बना लिया एसएटी, सैटरडे से आप कह लें, फिर पीएचडी, और फिर उसके बाद एमटीवी और एक्स। तो अभी मैं आपको बता देता हूं कि एक्स है आईबीएम, एसएटी, पीएचडी, एमटीवी, एक्स। एक दफा पढ़ने से ये चंक्स जो है मुझे भी याद हो चुके हैं। आपकी मेमोरी तो बहुत ज्यादा अच्छी होगी। तीसरे पे हम आ जाते हैं। तीसरा जो इसकी एग्जांपल देखते हैं वो स्पेलिंग के अंदर। कुछ स्पेलिंग मुझे याद नहीं होते थे, उसका फिर मैंने सोचा तो कि ये मैं कैसे याद करूं। तो मैंने उन उसके टुकड़े बना लेता था। तो मुझे ये चंकिंग का उस वक्त पता नहीं था, ये तो अब आके पता चला कि ये चंकिंग भी कोई होती चीज। तो मसलन ये लेफ्टिनेंट है, मोस्ट बंदे 9 आउट ऑफ द 10 इसका स्पेलिंग गलत करते हैं। लेकिन जब आप इसके चंक बना लेंगे तो याद भी आपको बड़ी आसानी से होगा, स्पेलिंग गलत नहीं होगा। तो इसके 4 चंक बना दें तो ये बन जाता है ल्यूटिनेंट। ये चार लफ्ज जो है इसमें आपकी स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होगी। इसी तरह सुपरिंटेंडेंट है, इसके स्पेलिंग मोस्टली बंदे गलत लिख लेते हैं। तो इसके आप चंक बना लें सुपर इंटेंडेंट। तो 2-3 दफा पढ़ें तो ये भी आपको याद हो जाएगा और आप स्पेलिंग गलत नहीं करेंगे। इसी तरह एक बड़ी फेमस अमेरिका की टेनिस स्टार थी। उसने को 59 ग्रैंड स्लैम टाइटल जीते थे। और उसका नाम उस हमारे ज़माने में भी बड़ी हीरो हुआ करती थी, हीरोइन हुआ करती थी यानी, और मार्टिना नेवराटिलोवा। तो मोस्ट बंदे इसको गलत प्रोनाउंस करते थे, मैं भी अड़ जाता, नेवरा नेवर। मैंने एक दिन कहा कि क्या मसला है इसका, जब भी मैं नाम लेता हूँ कभी कुछ लेता हूँ कभी कुछ। मैंने इसकी चंकिंग की, उसमें मुझे चंकिंग का नहीं था पता। ठीक है, तो मुझे आज तक याद है मैंने इसकी चंक बनाया मार्टिना। एक तो मैंने ये मैं नाम भी याद हो गया कि हर एक को मारती है टेनिस के अंदर, मार्टिना, मैं ये मारी जाए। ने नेवराटिलोवा।
ٹھیک ہے. تو اب آپ اس کو اگر گوگل پہ سرچ کریں تو اس کا جو پروننسیشن ہے، اس کے سینٹر میں یہ پروننسیشن جو ہے وہ لکھا ہوا ہے. آپ دیکھیں گے پروننسیشن ہی کتنا لمبا ہے، لیکن اس کے ساتھ پڑھیں مارٹینا نیوراٹیلوا، تو آپ کو یہ یاد بھی ہو گیا ہے اور اس کا پروننسیشن بھی یاد ہو گیا ہے. اسی طرح آگے ہم آپ چلتے ہیں تو ہمارے پاس یہ دیکھیں گراسری لسٹ آ گئی کہ یہ چنکنگ کا ایک یہ بھی پارٹ ہے. آپ کی مما نے کہا کہ جا کے شوگر، ٹومیٹو، ایگ، پوٹیٹو، ملک، اورنج میٹ لے کے آئے، تو آپ اس کو بھول سکتے ہیں. تو آپ نے اس کا فوراً ساروں کے فرسٹ لیٹر لے کے کوڈ بنا دیا کہ اسٹیپ مام. ٹھیک ہے، اسٹیپ مام. اب اسٹیپ مام سے سب کو ایس سے آپ نے شوگر ہے، ٹی سے ٹومیٹو ہے، ای سے ایگ ہے، پی سے پوٹیٹو ہے، ایم سے ملک ہے، او سے اورنج ہے، ایم سے میٹ ہے. تو اسٹیپ مام آپ نے ہاتھ پہ بھی شک لکھ لیں، ویسے بھی اسٹیپ مام یاد رہتا ہے، اسٹیپ مام کو کون بولتا ہے. تو اتنی اسٹوریاں آپ نے سن رکھی ہوتی ہیں تو یہ آپ کو یاد ہو جائے گا. اچھا، اسی طرح جب میں چھوٹا تھا تو مجھے ایک بڑا مسئلہ پڑتا تھا کہ وہ جہانگیر کا شاہ جہاں سے کا رشتہ ہے، اورنگزیب کو اس کا دادا ہے، اس کا پردادا ہے، کیا ہے مسئلے میں. تو میں نے میٹرک کے اندر اس مسئلے کو حل کیا. تو وہ کیسے حل کیا؟ میں نے اس کا یہ سارے بادشاہ تھے، بادشاہ کے وزن پہ ایک کوڈ بنا لیا، بہاج شاہ. بہاج شاہ، اس کا ایک کوڈ بنا لیا بہاج شاہ. یہ دیکھیں بہاج شاہ کوڈ. اب ہم صرف کوڈ ہی دیکھیں گے. تو بی سے بے سے بابر، ہے سے ہمایوں، الف سے اکبر، جیم سے جہانگیر، شین سے شاہ جہاں، اور آخری الف سے اورنگزیب. تو اس طرح سے چنکنگ کر کے، یہ کوڈنگ بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ بھی ایک چنکنگ کی ٹیکنیک ہے. اس سے آپ کی میموری بہت زیادہ انہانس ہوتی ہے. بہت سارے کوڈ میں نے بنائے ہیں اور میں نے استعمال کیے ہیں، اور میرے اسٹوڈنٹس نے بنائے ہیں، انہوں نے استعمال کیے، اور اس سے ان کو بہت زیادہ جو ہے وہ فائدہ ہوا ہے. اور اس کی اگلی مثال ہے کہ اب یہ دیکھیں کہ پاکستان کے اندر لارجسٹ گیس فیلڈ، یہ ایف ایس سی سیکنڈ ایئر کیمسٹری کے ٹاپک ہے، تو اس میں یہ پڑھایا جاتا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ بتایا جاتا ہے کہ سب سے بڑی گیس فیلڈ جو ہے وہ سوئی ہے. ٹھیک ہے، 1952 میں سوئی گیس سے کے مقام سے گیس دریافت ہوئی تھی، تو اس کا نام سوئی رکھ دیا تھا. پھر دوسری بڑی گیس فیلڈ جو ہے ماڑی ہے، ماری. اور تیسری جو سب سے بڑی گیس فیلڈ ہے وہ پیر کو ہے. تو میں ہمیشہ اسٹوڈنٹس کو اس کا چنکنگ کر کے، یعنی چنکنگ میں نے بتایا تھا کہ سینٹینس بھی ہوتا ہے، تو اسٹوڈنٹ نہیں تھی یاد ہوتا، تو میں نے ان کو کہا، میں نے کہا یار ایک امیجن کریں، آپ ایک فقرہ یاد کر دیں کہ سوئی، سوئی آپ نے گھر میں جو سوئی ہوتی، سوئی ماری پیر کو، سچی مچی نہ مار دینا، یعنی سوئی ماری پیر کو. ٹھیک ہے، پیر کو یعنی جا کے سوئی مار دی. تو یہ ایک سینٹینس اتنا فنی سا ہے، فوراً آپ کو یاد بھی ہو جاتا ہے. سوئی آ گئی سب سے بڑی گیس فیلڈ، اور ماری سے ماری آ گئی، اور پیر کو سے پیر کو آ گیا. تو اس طرح سے آپ چنکنگ کر کے بہت ساری جو میموری ہے اس کو انہانس جو ہے وہ کر سکتے ہیں. اسی طرح چنکنگ کے ذریعے جب نوٹس آپ بنا رہے ہوتے ہیں، جو لکھ رہے ہوتے ہیں، موسٹلی کی ورڈ لکھ رہے ہوتے ہیں، یہ بھی چنکنگ ہے. اسی طرح مائنڈ میپ جو ہے وہ بھی چنکنگ کی ایک ٹیکنیک ہے. اور پیگ سسٹم، اس کی ویڈیو بنائی ہے، پیگ سسٹم بھی چنکنگ کی ایک ٹیکنیک ہے. اینڈ یو کین ریولوشنائز یور اسٹڈیز بائی چنکنگ میموری ٹیکنیک. اس کو 2-3 دفعہ دیکھیں اور اس کو اپلائی کریں تو آپ کی میموری بہت زیادہ ایگزمپلری بلکہ فوٹوگرافک ہوتی جائے گی. تھینک یو فار پیئنگ اٹینشن. ویل میٹ سون. پلیز اسٹے ٹیون.